बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं आपस की बात और मैं हूं मुनीब फारूक। जनाब अब्दुल अलीम खान की गिरफ्तारी के बाद बाज़गश्त थी कि मार्च से पहले अगली गिरफ्तारी स्पीकर पंजाब असेंबली जनाब परवेज़ इलाही की होगी। स्पीकर तो गिरफ्तार हुए लेकिन सिंध असेंबली के नैब की जानिब से जनाब आगा सिराज दुरानी की गिरफ्तारी के बाद एक मरतबा फिर एहतसाब का इदारा तनकीद की जद में है और जनाब आसिफ जरदारी की जानिब से आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस पर जानिबदारी का इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि वो नैब का मुकाबला करेंगे और अगर उन्हें खुद भी जेल जाना पड़ा तो वो उनका दूसरा घर है। आज मेरे प्रोविंशियल असेंबली के स्पीकर को ने अरेस्ट किया है यहाँ इस्लामाबाद में। मैं उसको कंडेम करता हूँ। जाएंगे नैब के सामने, नैब का मुकाबला करेंगे, अब वहाँ की इंक्वायरी का मुकाबला करेंगे, अब उनको भी फेस करेंगे और अगर जेल जाना पड़ा तो आपको पता है कि वो तो मेरा शुरू से सेकंड होम है। साथ ही उन्होंने हुकूमत को एक खामोश धमकी भी दे दी कि बहुत हो गया, 8 महीने हो गए हैं, अब मजीद मौका नहीं देंगे। इनफ इज इनफ। हमने 8-9 महीने इनको दे दिए हैं, उससे ज़्यादा हम दे नहीं सकते। मुल्क का जितना नुकसान हो रहा है वो हमें समझ आ रहा है। हम अपने राइट्स के लिए हम ज़रूर जंग करेंगे। दूसरी जानिब पार्लिमानी पार्टी के इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान ने कहा कि एहतसाब के आड़े किसी को नहीं आने देंगे और एहतसाब पर कोई समझौता नहीं होगा। अपोजिशन को गिरफ्तारियों पर जमहूरियत याद आ जाती है, जमहूरियत को कोई खतरा नहीं। हैरत की बात यह है कि बिलावल भुट्टो जरदारी नैब चेयरमैन के हवाले से फरमाते हैं कि फरिश्ते को भी चेयरमैन नैब बना दें तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इस वक्त नैब का जो अदारा है वो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए बनाया गया। आप एक फरिश्ता को भी नैब चेयरमैन बना दें, वो अदारा ऐसा है, वो सिस्टम ऐसा है कि वो सियासी मुखालिफिन के खिलाफ इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ ये बात आपको याद करवाना चाहते हैं कि नैब चेयरमैन का तकर्रुर पीपल्स पार्टी ही की तजवीज़ पर किया गया था और तकर्रुरी के बाद पीपल्स पार्टी उनके बारे में क्या राय रखती थी आप खुद सुन लीजिए। जस्टिस जावेद इकबाल जो सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस रहे हैं, सीनियर जस्टिस थे, और उसका जो पास था, जो हिस्ट्री थी, इंटीग्रिटी थी, जो उसके डिसीशंस थे, जो स्पेशली जो एबटाबाद कमीशन में उसकी रिपोर्ट है, उसके अलावा भी उसकी जो पास्ट हिस्ट्री है वो बेहतर है। न सिर्फ ये बल्कि हद तो ये है कि पीपल्स पार्टी जो चंद माह कबल नैब कवानीन में तब्दीली का मुतालबा कर रही थी, आज पूरे इदारे को ही गैर कानूनी करार दे रही है। 18वीं तरमीम के बाद अकाउंटेबिलिटी वो सूबों का काम है। आज के हालात में नैब एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल और एक इलीगल अदारा है। क्या आज नैब चेयरमैन के खिलाफ अदम एतमाद की बातें अपने खिलाफ केसेस की वजह से हैं? और देखना यह भी है कि क्या जनाब आगा सिराज दुरानी भी अब्दुल अलीम खान की तरह इस्तीफा देंगे? तहरीक इंसाफ की जानिब से इस्तीफे का मुतालबा पहले ही कर दिया गया है। बिलावल जरदारी साहब बार बार ये कहते हैं कि जमहूरियत मजबूत होनी चाहिए, तो बिलावल जरदारी साहब की आज ये जिम्मेदारी है कि वो खुद जो इल्ज़ामात आगा सिराज दुरानी साहब के ऊपर लगे हैं वो खुद ये कदम उठाएं और फौरी तौर पर जो अमल शुरू होता है सिंध असेंबली के अंदर कि दूसरे स्पीकर को लेकर आया जाए। सबसे बढ़कर ये कि अब अगली बारी किसी हुकूमती शख्सियत या हुकूमत के इत्तेहादी की तो नहीं, क्योंकि नैब के बैलेंसिंग एक्ट से भरपूर कार्रवाइयों की तरफ इशारा तो न सिर्फ वफाकी वज़ीर इत्तलात बल्कि खुद सदर मुमलिकत भी कर चुके हैं। मेरी बीवी कल मुझे ये कह रही थी कि बैलेंसिंग एक्ट तो नहीं है। जो एहतसाब है वो मुल्क की ज़रूरत है और उसको इफेक्टिव होना चाहिए। अब इफेक्टिविटी में सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि ये नहीं लगना चाहिए कि आप बैलेंस एक्ट कर रहे हैं। वो ये कर रहे हैं कि अगर इधर का भी एक पकड़ना है तो इधर का भी एक पकड़ना है। दो अहम प्रेस कॉन्फ्रेंसेज आज देखने को मिली। एक पीपल्स पार्टी के चेयरपर्सन जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की, उन्होंने कुछ बातें कही जो बहुत आम थी। साबिक सदर जनाब आसिफ जरदारी साहब ने भी आज बहुत सी अहम बातें की अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर।
سب سے اہم آج کی خبر یہی تھی کہ اسپیکر سندھ اسمبلی آغا سراج درانی صاحب کو گرفتار کیا گیا نیب کی طرف سے. وہی پرانی بات جو کہ شاید شہباز شریف صاحب کے گرفتاری کے بعد مسلم لیگ نون جس کی دہائی دے رہی تھی, آج پیپلز پارٹی اس کی دہائی دیتی ہوئی نظر آئی. حکومت کا وہی موقف کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں, آپ احتساب کے نام پر یہ کیوں کہتے ہیں کہ جمہوریت خطرے میں آ گئی. اندلیب عباس صاحبہ مجھے جوائن کر رہی ہیں, اسلام آباد سے مرکزی رہنما ہے, پاکستان تحریک انصاف کی MNA ہے, اصلی PTI کو ریپرزینٹ کرتی ہیں. پلوشہ خان صاحبہ مرکزی رہنما پاکستان پیپلز پارٹی, مرکزی ڈپٹی سیکرٹری انفارمیشن سیکرٹری بھی ہیں. بہت شکریہ پلوشہ خان صاحبہ. عظمہ بخاری صاحبہ MP ہیں PMLN کی, بہت شکریہ عظمہ صاحبہ آپ کا. اور ہمارے ہردل عزیز, بلکہ آپ کے ہردل عزیز جناب ارشاد بھٹی صاحب, جن کے تجزیے سے اور تبصروں سے آپ سب بڑے محظوظ ہوتے ہیں. بھٹی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. پلوشہ خان صاحبہ, آج تو دن آپ کا ہے, دن اس طرح کے دونوں بڑی شخصیات نے پریس کانفرنسز کی. درانی صاحب گرفتار ہو گئے, شہباز شریف صاحب بھی ہوئے تھے, عبدالعلیم خان صاحب بھی گرفتار ہو گئے. پرابلم کیا ہے؟ نیب تو اب وہی کر رہا ہے جو کرتا رہا ہے, اس کے چیئرمین کا کانڈکٹ بھی وہی ہے جو پچھلے 8-10 مہینوں میں یا 1 سال کے اندر تھا, لیکن جمہوریت پر حملہ کیسے ہو گیا؟ گرفتاری تو ہونی ہے, ہو جاتی ہے, نیب نے باقیوں کی بھی کی, اب درانی صاحب کی بھی ہوگی. دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ جو پریس کانفرنس جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں وہ صرف آغا سراج درانی صاحب کی گرفتاری پر نہیں تھی. وہ اس وقت ملک کی جو سرحدوں پہ حالات ہیں, جو بھارت کی طرف سے دھمکیاں ہیں, جو ہمارے باقی 3 نیبرز کی طرف سے گٹھ جوڑ ہے, اس کے بارے میں بھی تھی. اور اس کے کانٹیکسٹ میں جو دنیا کی طرف سے ایک ریاکشن ہے اس کے لیے بھی تھی. اور اس میں ظاہر ہے کہ آغا سراج درانی صاحب کی آج گرفتاری ہوئی تھی تو وہ سوال بھی بیچ میں آنا تھا. لیکن یہ پریس کانفرنس پہلے سے طے شدہ تھی. آغا سراج درانی تو دوپہر کو گرفتار ہوئے ہیں, لہٰذا بات اصل یہ ہے کہ گرفتاری پر کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے. آپ جس مرضی کو چاہے گرفتار کر سکتے ہیں, جیسے بھی چاہیں. لیکن بات اصل یہ ہے کہ یہ ایک فیڈریٹنگ یونٹ کی کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی کے اسپیکر ہیں, اور یہ اسپیکر ہیں اور کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہیں. اب اس میں کچھ سوالات جو ہیں وہ اٹھتے ہیں. یہ کوئی ایسی شخصیت نہیں ہے جو مفرور تھی, جس کا اتا پتہ نہیں تھا, جو غائب تھی, یا جو نیب کی تحقیقات میں ان کے ساتھ تعاون سے گریز کر رہی تھی. یہ اسپیکر ہیں, ظاہر ہے کسی ایک اپنے ہاؤس کو بھی چلاتے ہیں, کہیں ایک آفیشل ان کی اپنی ریزیڈنس بھی ہے, ان کا دفتر بھی ہوگا, اور ان کی کوئی یہاں ایسی خفیہ, نہ وہ چھپے ہوئے تھے, نہ مفرور تھے, نہ خفیہ ان کی کوئی یہاں آمد و رفت تھی جس میں انہیں یہیں سے گرفتار کرنا مقصود تھا. مطلب یہ کہ انہیں آج سے پہلے بھی گرفتار کیا جا سکتا تھا, انہیں کراچی سے بھی گرفتار کیا جا سکتا تھا. گرفتاری پہ اعتراض نہیں ہے, طریقہ کار پہ اعتراض ہے. شادی میں کار پہ اعتراض ہے. جی, طریقہ کار پہ اعتراض ہے. ہمیں اس بات پر اعتراض ہے کہ یہ صرف ایک ہی طرف کے لوگ کیوں گرفتار ہوئے جا رہے ہیں. ہمیں اس بات پہ اعتراض ہے کہ اس وقت ان کے گھر کی چادر اور 4 دیواری کا جو وہ ہے وہ پامال کیا جا رہا ہے. ان کے گھر کے اندر اس وقت لوگ گھسے ہوئے ہیں, کسی کو اندر جانے نہیں دیا جا رہا, ان کی خواتین ہراساں. دیکھیے, یہ سین ہم نے دیکھے ضرور تھے, یہ سین ہم نے دیکھے تھے جنرل مشرف کے دور میں ضرور دیکھے تھے, یہ سین ہم نے سیف الرحمان صاحب کے دور میں بھی دیکھے تھے, لیکن یہ آمریت کے سین ہوتے ہیں. یہ جمہوری دور میں لوگوں کی حکومت کا تو اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے نا. حکومت کو تو آپ بلیم نہیں کر سکتے, وفاقی حکومت کو. حکومت کے اگر اتنے ہی قابو میں نیب ہوتا تو علیم خان صاحب کیوں گرفتار ہوتے, اور وہ بھی اس طریقے سے گرفتار وہ بھی کیوں ہوتے؟ انہیں بلایا جاتا اور بس بٹھا لیا جاتا, گرفتاری ہو گیا, وہ بھی پتہ نہیں کتنے عرصے تک. میری بات سنیے, حکومت تو خود اپنے آپ کو اس معاملے میں دھکیلتی ہے نا. ہر گرفتاری کے بعد جب حکومت کا کوئی نہ کوئی اہم عہدیدار یا وزیر آ کر اس گرفتاری پر جو ہے دھمال ڈالتا ہے تو حکومت پھر خود پارٹی بن جاتی ہے. اس بات کا تو حکومت کو جو ہے وہ ادراک ہونا چاہیے کہ وہ خود آج بھی عمران خان صاحب نے کہا, منیب کے جب لوگ پکڑے جاتے ہیں, آپ اب ایک وزیر اعظم کا مائنڈ سیٹ دیکھیں کہ سرحدوں پر جنگ کے طبل بج رہے ہیں, اور اس صبح وہ کیا ٹویٹ کرتے ہیں نیب کے خلاف. آج وہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ نیلسن منڈیلا لوگ بن جاتے ہیں. موصوف خود کیوں بھول گئے ہیں کہ جب وہ لاک ڈاؤن کرنے اور اسلام آباد فتح کرنے آ رہے تھے اور شیخ رشید دھرنے پہ بیٹھے ہوئے تھے پنڈی میں, تو وہ تو بنی گالا سے نیچے نہیں اتر رہے تھے, وہ تو وہاں سے وہیں ڈنڈ پھیل رہے تھے, گرفتاری کے خوف سے نیچے نہیں آئے. تو لہٰذا یہ نیلسن منڈیلا اور یہ بڑی بڑی باتیں جو ہیں یہ نہیں کرنی. چلے ٹھیک ہے, آپ کو لگتا ہے خود کو غزوہ ہند کے مجاہد تو نہیں ہے. چلے ٹھیک ہے, اعتراض اس بات پر کہ نیب کا کانڈکٹ خراب ہے. اندلیب عباس صاحبہ, نیب کو طریقہ کار, اب دیکھیے یہ بات تو فیکٹ ہے کہ نیب کے اوپر اعتراض
वफाकी हुकूमत का भी है। वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा कि नैब बड़ी टोटल ज़्यादती कर रही है, जिस तरह का केस जनाब इमरान खान पर वज़ीर आज़म पर है और उसको कोई क्लोजर नहीं हो रहा, वो चल रहा है, तस्दीक कर रही है वज़ीर आज़म की। आप इस बात से तो एग्री करेंगी कि कम से कम ऑफिस का कोई भी किसी मनसब पे उसका एहतराम जरूर होना चाहिए, तरीका कार जरूर को होना चाहिए, इस तरह राह चलते लोगों को गिरफ्तार नहीं करना चाहिए विदाउट इंटीमेशन। एक आध दफा बुलाएं, ठीक है, कोई एटलीस्ट कोई थोड़ा सा अंदाजा किसी को हो। इससे तो एग्री करेंगी आप हुकूमत में होते हुए? मेरे मुनीब इस पे 3 कमेंट्स हैं। नंबर 1, नोबडी इज अबव द लॉ और नहीं होना चाहिए। अगर नैब के कानून में एतराज़ है और बहुत सारे एतराज़ात हैं, तो मेरा हमेशा ये सवाल होता है कि आपने 10 साल इस नैब को ना तो बददियानत का, ना बदनीयत का, ना कहा कि ये वन साइडेड है, ना कहा बायस्ड है, ना आपने इतराज़ किया कमरुज़्ज़मान चौधरी पे, ना आपने इतराज़ किया जावेद इकबाल पे। सब कुछ अच्छा था। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 साल। अच्छा, उसके बाद आपने तो क्यों नहीं किया आपने? ठीक 5 साल आपने हुकूमतें की दोनों ने, तो आपको 60 महीने थे। आपने उस वक़्त जब वो आपको हाथ नहीं लगा रहा था, आपको उनके हेड भी कबूल थे, फुट भी कबूल थे, आपको उनको लॉज भी कबूल थे, सब कुछ कबूल थे। बल्कि जरदारी साहब तो कई दफ़ा कह चुके हैं कि मेरे पे तो केसेस सारे नून लीग ने किए। और जो हैं शर्जील मेमन साहब, गिरफ्तारी इसी तरह आपको याद होगा इसी तरह हुई थी, 14 महीने हो गए इसी तरह गिरफ्तारी हुई थी। तो ये सारी उस वक़्त जो थी, ये क्या बातें हो रही थी। अब जाके अगर इनको लगता है कि यही नैब जिसकी कोई जुर्रत नहीं थी कुछ करने की, अच्छे लॉज हैं बुरे लॉज हैं वो तो एक बाद में बात है, उन अगर बुरे लॉज थे वो चेंज भी हो सकते थे, और वो उनको ये प्लेंटी ऑफ टाइम था, अथॉरिटी थी, पावर थी, सब कुछ था, लेकिन उन पे हाथ नहीं डाल रहे थे। आज चूंकि हाथ डाल रहे हैं, आज जमहूरियत खतरे में है, 18वीं तरमीम खतरे में है, सिंध खतरे में है, और इनकी जिसको कहती है ऑफिस की डिग्निटी खतरे में है। भाई अगर किसी भी ऑफिस में हो आप, चाहे आप बड़े ऑफिस में हो छोटे ऑफिस में हो, अगर आपने कोई लॉ ब्रेकिंग की है, लॉ डिविएशन की है, आपके एसेट्स जो हैं वो आपकी आमदनी से ज्यादा हैं, तो फिर आपको नवाज शरीफ की तरह ये नहीं कहना चाहिए कि जी मैं ज्यादा है तो क्या है, मैं जो अगर मैं पूछ पाऊं आपसे, ये जो आप फरमा रही हैं इसी स्टैंडर्ड के ऊपर रखा जाए, तो फिर तो वफाकी हुकूमत के किसी वजीर को वजीर आजम खुद, उनको भी एतराज किसी को नहीं करना चाहिए कि वज़ीर आज़म के खिलाफ केस है। अगर आपने कहा ऑफिस की अहमियत नहीं है, नोबडी इज अबव द लॉ, देन द फेडरल मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन शुड नॉट हैव सेड कि वज़ीर आज़म की तज़दीक हो रही है एक केस से। अगर वाकई कोई कानून तोड़ा गया तो सजा होगी, नहीं तोड़ा गया तो नहीं होगी। इंप्रेशन तो हुकूमत भी दे रही है कि नैब काम ठीक नहीं कर रहा। आज आप खुद भी कहते हैं, आपके वज़रा कहते हैं हाँ जी बैठ जाए, हम कानून तब्दील करने के लिए तैयार है। इतना इंप्रेशन तो आपने भी दिया है ना हुकूमत ने भी कि नैब से आप खुश नहीं है, नैब प्राइम मिनिस्टर की तौहीन कर रहा है। देखिए मुनीब, नैब का बिल्कुल कैपेसिटी का ह्यूज इशू है, कोई इसमें डाउट नहीं है। हमने तो कोई चपड़ासी नहीं रखा, ना हमने उनका हेड रखा है, इन्होंने सारे बंदे रखे हुए हैं। ना उनकी प्रोसिक्यूशन कैपेबिलिटी है, ना उनकी कैपेबिलिटी है कि एक केस जिसको उन्होंने 30 दिन में हल करना है वो 3 साल में कर लें। ये सारे फैक्टर्स वहां हैं। हम नहीं कह रहे कि नैब, हम तो कह रहे हैं कि जब आपको चांस था इसको स्ट्रेंथन करने का, इसको चेंज करने का, आपने किया। हम तो कर रहे हैं, हम ले भी आए हैं लॉ। और जब वो, मैं तो प्ली बार्गन के भी खिलाफ हूँ, मैं तो उस पर भी उनके साथ बैठी हुई हूँ, और मैं कह रही हूँ कि जी हमें इसका भी कुछ करना चाहिए। बहुत सी चीजें हैं उसके अंदर। ये नहीं हम कह रहे कि नैब जो है वो परफेक्ट है। हम ये कह रहे हैं कि आपको 10 साल चांस मिला, आपने उसको नहीं ठीक किया, अब आपको वो क्यों बुरा लगा है? क्योंकि वही नैब अब आपको नैब कर रहा है। जब आपको नैब करेगा, यू विल बी नैब्ड, तो फिर नैब बुरा। अगर नैब को आज हम कह दें कि जी आप छोड़ दें इनको सबको, उसके बाद ये नैब भी अच्छा, कमरुज़्ज़मान चौधरी को आप प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस दे देंगे और उनको सितारा कमरुज़्ज़मान चौधरी साहब से भी कोई खुश नहीं था। वो आपको याद होगा PMLN की हुकूमत में नवाज शरीफ साहब ने कहा कि, और परवेज रशीद साहब कहते थे नैब के नाखून जो हैं वो बढ़ गए हैं, उन्हें कुतरने की जरूरत है। नैब से तो शायद किसी वक्त भी कोई खुश नहीं था। ठीक है, कॉन्डक्ट चेयरमैन के उसके ऊपर सॉरी मुनीब नहीं, कमरुज़्ज़मान चौधरी साहब को तो कोर्ट ने कहा, जस्टिस फाइज ईसा ने केस में कहा कि मुझे आप कमरुज़्ज़मान चौधरी साहब आप करप्शन कम करने या बढ़ाने आए हैं, आपको शर्म आती नहीं कि महसूस ही नहीं होती? आप हुकूमत के अपॉइंटेड हैं, ये सारी बातें की, लेकिन उस वक्त कोई हुकूमती बयान नहीं आया।
اس وقت ہم نے آپ کو یاد ہے شروع میں کیس بھی کیا تھا قمرالزمان چودھری پہ کہ یہ کورٹ مارشل کا بندہ ہے, یہ کیوں یہاں آ گیا ہے. بٹ آج وہی بات ہے نا, آج انہی دونوں جماعتوں نے مل کر جاوید اقبال صاحب کو لگایا, آج وہ انہیں برے لگ رہے ہیں, آج وہ انہیں برے لگ رہے ہیں. میں عظمت بخاری صاحب کے پاس آنے سے پہلے بھٹی صاحب, بات یہ ہے قانون تبدیل نہیں ہوگا, نیب گرفتاریاں کرے گا. نیب سے اگر بات کرے, جو وہاں پر آپ کے بھی بہت سے دوست ہوں گے نیب کے اندر, جب ان سے بات کریں وہ کہتے ہیں یار ہم پارٹیزن نہیں ہے, ہمارا کام ہے ہم لوگوں کو پکڑیں, ہم سے کوئی بھی خوش نہیں ہے. وہ تو کہتے ہیں حکومت بھی ہم سے خوش نہیں ہے. نیب کا قانون بدلے گا نہیں, نیب اسی طرح چلتا رہے گا. کوئی چاہ کیا رہے ہیں ہم, سیاسی جماعت کیا چاہتی ہے کہ نیب کیا کرے, سرے سے بند ہو جائے چلتا رہے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے منیب بھائی کہ شکر ہے چلو بات آگے تو بڑھی نا, نیب کی کیا مجال, نیب کی کیا حیثیت سے نیب کے مقابلے تک تو بات آ گئی نا, تو اب اور بھی آگے تھوڑی سی آ جائے گی. اور باقی آصف علی زرداری صاحب سے درخواست ہے کہ حکومت کو 1 مہینہ اور دے دیں. یہ بارشوں کا موسم ہے, کہاں جائیں گے وہ منسٹر کالونی سے, وزیر اعظم ہاؤس سے نکل کے کہاں جائیں گے بیچارے, سامان کافی ہے ان کے پاس, تو 1 مہینہ بارشوں کا گزار لینے دیں. تو تیسری ہے کہ چیئرمین نیب کو فرشتے کو بھی لگا دیں تو کوئی فرق نہیں پڑے گا, تو پھر خود کو ٹھیک کر لو, اپنے لچھن ٹھیک کر لو. آپ ان کاموں کے لیے آتے ہو جو کرتے ہو, آپ کس لیے آتے ہو؟ آپ عوامی خدمت کا, آپ کے منشور دیکھیں تو لگتا ہے فرشتوں کے منشور ہیں, حرکتیں دیکھیں تو لگتا ہے کہ اللہ معاف کرے. کوئی بلاول صاحب نے تو آج کلمہ پڑھ کے کہا ہے میں نے کوئی کرپشن نہیں کی بھائی, انہوں نے تو کلمہ پڑھ کے کہا ہے آج. دیکھیں بلاول صاحب نے یہ کہہ دیا ہے, میں کلمہ پتہ کیا ہے منیب, لا الہ الا اللہ, اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, محمد رسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہے. میں بلاول کی بات سے ایگری کرتا ہوں, اس کے بعد میرا ان سے کوئی جھگڑا نہیں ہے. ایک اسی طرح احسن اقبال صاحب نے کہا تھا کہ اگر میں نے میٹرو اس میں جو موٹر وے میں کرپشن کی ہو تو مجھے اللہ تباہ کر دے. میں اس دن سے احسن اقبال صاحب کے ساتھ ہوں کہ انہوں نے سچ کہا ہوگا. اب مراد سعید کو اپنے ثبوت لا کے دکھانے چاہیے, کیونکہ کوئی پڑھا لکھا آدمی اتنی بڑی بات نہیں کر سکتا. اور لیکن اب اس سوال پہ کہ حکومت بھی نیب سے تنگ ہے. حکومت نے, آپ کو پتہ ہے, نیب کے فنڈز روکے ہوئے ہیں, اور زلفی بخاری صاحب اور یہ جو علیم خان صاحب کی اس وجہ سے. میرے محبوب قائد نے, عظمیٰ بخاری صاحب بیٹھی ہیں, انہوں نے فرمایا تھا کہ نیب ہم نے بھگت لیا ہے, اب دوسرے بھی بھگتیں. اور پھر ابھی 2-4 دن پہلے فرمایا کہ پتہ ہی نہیں تھا کہ نیب کے قوانین اتنے خطرناک ہیں. کچھ چند دن پہلے فرمایا تھا کہ پتہ ہی نہیں ہے کہ انصاف کا عمل اتنا تھکا دینے والا اور مہنگا ہے. اندازہ کریں, ان لوگوں کو ہم نے اپنے سر پہ بٹھایا ہوا تھا جن کو ہمارے بارے میں پتہ ہی کچھ نہیں ہے, جن کو قانون شانون کسی کا کچھ پتہ نہیں ہے, پتہ نہیں کس دنیا میں رہتے تھے یہ لوگ. دوسری بات, نیب کے ناخن بڑھ گئے ہیں. شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا تھا کہ ملکی ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہے نیب, عدلیہ اور میڈیا. فواد چودھری صاحب نے فرمایا کہ نیب معافی مانگے. بات یہ ہے کہ جب تک آپ ان سے با اختیار لوگوں سے, بڑے لوگوں سے سوال کرتے رہیں گے, یہ اس طرح کرتے رہیں گے, یہ کہیں نہ کہیں 1 پیج پہ ہوتے ہیں. اس کا آسانی سے ہے بھائی, آپ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہو, جتنے یہاں ہمارے ساتھ ہیں سارے پارلیمنٹ میں بیٹھے, قانون سازی کرو, ایف آئی اے کو تالے مارو, نیب کے تالے مارو, اپنے علاقے بانٹو اور الحمدللہ حکومتیں کرو. بٹ سر نیب کی کریڈیبلٹی کا بھی تو ایشو ہے نا سر, نیب کا تاریخ آپ بھی جانتے ہیں, ادارے کی بھی تو کریڈیبلٹی ہونی چاہیے نا سر. بٹی صاحب سر میں کہہ رہا ہوں کہ یہ 11 مہینے جو چیئرمین جاوید اقبال کے ہیں, جو پیپلز پارٹی اور نون نے لگائے ہیں, اس میں مجھے بتائیں کہ انہوں نے کون سی پولیٹیکل منورنگ کی ہے, یہ مجھے آپ ایک مثال دے دیں. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک. یہ عظمیٰ بخاری صاحبہ سے پوچھ لیتا ہوں, اب ساتھ بیٹھی ہوئے, کون سی پولیٹیکل انجینئرنگ ہوئی ہے جی نیب, کیونکہ ویسے اب آج کل پیپلز پارٹی اور آپ ایک دوسرے کے بیان کو تو بات کر رہا ہوں, ہر ایگزیکٹلی وہ ڈیفینڈ کرتے ہیں نا. اور رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا قابل تحسین نہیں ہے آغا سراج دورانی صاحب کی گرفتاری ہے, کوئی ایسا اقدام نہیں. گرفتاری تو ویسے ہی قابل تحسین نہیں ہوتی. دیکھیے میرا خیال ہے کہ مجھے کل تک سعد رفیق صاحب کیا فرما رہے تھے کہ کھا کے زرداری صاحب آپ کا پیٹ نہیں بھرا, سندھ میں کوئی کام پیسے کے بغیر نہیں ہوتا, آپ کی شوگر ملیں بچے دیتی ہے. بٹی صاحب یہ کل تک فرما رہے ہیں, کل کی بات ہے. ہمیں اجازت ملے گی جی آپ کے, ہم بھی کچھ فرما لیں. بٹی صاحب نے بہت ساری باتیں کی ہیں, کچھ کا جواب پہلے تو ایگزامپل دے لیتے ہیں. یہ پریس ریلیز ہے جی 16 فروری 2019 کی, جب کے پی کے میں پہلی گرفتاری ہوئی. ڈاکٹر عبدالصمد ڈائریکٹر آرکیولوجی اور میوزیم پشاور, ان کو اریسٹ کیا گیا. اس کے اوپر بہت سیخ پا ہوئے پرائم منسٹر صاحب, انہوں نے ٹویٹ بھی کیا. اس ٹویٹ کے بعد ایک پریس ریلیز آیا جس کے اوپر ہوا کہ گرفتاری کا سخت نوٹس لیتے ہوئے ڈی جی نیب خیبر پختونخوا کو ہدایت کی ہے کہ وہ ہر صورت میں 18 فروری کو پیش ہو جائیں, سارا ریکارڈ لے کر. اگلا 3 لائنیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. جاوید اقبال صاحب نے کہا ہے کہ نیب ڈاکٹر عبدالصمد ڈائریکٹر آرکیولوجی اور میوزیم پشاور کی قومی خدمات کو
قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے اور ان کی عزت نفس کو یقینی بنانے کے لیے آئین اور قانون کے تمام انصاف کے تقاضے پورے کیے جائیں گے. مجھے یہ بتائیے، ایک منٹ ٹھہریے نا ذرا، عبدالصمد خان جو کے پی کے سے تعلق رکھتے ہیں، جو بلو آئل چائلڈ ہے پرائم منسٹر کے، اس کی تو عزت نفس بہت خیال آیا آپ کو. اور یہاں پر ابھی جو ہے وہ ارشاد بھٹی صاحب کے بھی آپ نے کامنٹ سنے ہیں. یہاں پر آپ ایک منٹ یہاں پر جو 3 دفعہ پرائم منسٹر رہا، جس نے اس ملک کو ناقابل تسخیر بنایا، جن کی سیاستدانوں کی بہت ساری کنٹریبیوشن ہے، ان کا کوئی وہ نہیں ہے. اور یہ ایک ایشو کے اوپر جب کے پی کے پہ ہاتھ پڑا تو پر جننے لگ گئے ہمارے چیئرمین نیب صاحب کی. اب میری گزارش یہاں پہ صرف یہ ایک سمپل سوال ہے کہ ایک آپ رول طے کر لیجئے کہ انکوائری کی سٹیج کے اوپر اریسٹ کیا جائے گا سب کو، کر لیں. عمران خان کی بھی انکوائری چل رہی ہے، کر لیں. اور بھی بہت سارے سپیکرز ہیں، ان کی بھی انکوائریاں چل رہی ہیں، ان کو اریسٹ کر لیں. پھر ایک رول بنائے نا. اب بابر اوان صاحب جو ہیں، ان کے اوپر ریفرنس دائر ہو گیا، یعنی نیب نے اپنی انکوائری مکمل کر لی، مکمل کر کے عدالت کے اندر جو ہے وہ ریفرنس ڈال دیا. وہ تو آج تک ریسٹ نہیں ہوئے. کیوں؟ وہ کیوں ریسٹ نہیں ہو سکتے؟ اور یہ کلیم خان کو اسکیپ گوٹ بنا کے آپ سمجھتے ہیں کہ بہت ہم آپ نیب کا اور احتساب، یقیناً کس نے بنایا ہوگا انہیں اسکیپ؟ یہ تو عمران خان سے پوچھے نا جی، کس نے بنایا ہے ان کو؟ نہیں، عمران خان کا بڑا گہرا تعلق ہے. نہیں ایسے نہیں چلے گا نا. میں بتاتی ہوں نا، اس لیے کہ جب بہت کرٹیسزم ہو رہا تھا، جب ہم کہہ رہے تھے کہ ان کی انکوائریاں میچور کیوں نہیں ہوتی، وزیر دفاع صاحب جو ہے ان کی انکوائری میچور کیوں نہیں ہوتی، خود وزیر اعظم کی نہیں ہوتی. دیکھیے احتساب سے ہمیں یہ کہہ رہے ہیں تالے لگا دیں، نہیں تالے نہ لگائیں، لیکن یہ پھر ایک اصول تو رکھے نا کہ ہر ایک کے اوپر ایک ہی طرح کا اصول جو ہے وہ اپلائی ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ وچ ہنٹنگ آپ کریں، جو ہمیں ناپسند ہے، جس کی زبان زیادہ چلتی ہے، جس کے اوپر ہمارا ہاتھ پڑتا ہے، اس کو ہاتھ ڈال کے اندر لے جائیں. یہ نہیں چلے گا. ایسے نیب کا ادارہ جو ہے وہ کام نہیں کر سکتا. حکومت سے کوئی تعلق نہیں ہے، آپ نیب کو کہہ رہی ہیں. دیکھیے احسن اقبال صاحب کی بھی جو اگزامپل دی تھی مراد سعید صاحب نے، اگر آپ کو اب ارشاد بھٹی صاحب کی نظر سے نہیں گزرا تو میں بھجوا دوں گی. وہ چائنیز کمپنی جو ہے جس نے موٹر وے بنائی تھی، جو سی پیک کا حصہ ہے، ان کی پریس ریلیز آ گئی ہوئی ہے بھائی، اور اس کے اوپر انہوں نے بڑا اس پہ تکلیف کا اظہار کیا ہے. مجھے افسوس یہ ہے کہ عقل اور شعور نہیں ہے اس پی ٹی آئی کے اندر کہ جو پہلے سی پیک کو متنازع بناتے رہے کنٹینر پہ چڑھ کے، اور آج خود حکومت میں ہے، دوسرے پہ آپ کشکول لیے پھر رہے ہیں ملک. اور جو انویسٹمنٹ آپ کے پاس آئی ہوئی ہے اس کے اوپر آپ اس طرح سے، اور یہ ہم بڑا کیٹیگورک ہے. دیکھیے سی پیک کے تمام منصوبے بڑے اس حوالے سے اس میں پاکستان کی حکومت کا اتنا کنسرن نہیں ہے، بیکاز منصوبے ان کے اپنے تھے، کمپنیاں ان کی اپنی تھی، پروجیکٹ انہوں نے خود دیے. لیکن آج بھی ہر ایک وزیر موصوف نمبر ٹانگنے کے لیے اٹھتا ہے اور اس کے ایک پریس کانفرنس کرتا ہے، اور اس کے بعد بالکل آؤں گا کہ نہیں ایک منٹ، میں صرف ایک پوائنٹ میک کرنا چاہتی ہوں، جو یہ ہے ابھی جو انجینئر قمر اسلام راجہ کے اوپر صاف پانی کے اندر جو ضمانت کے اوپر کورٹ نے لکھا، ایک منٹ نے بدنیتی کی ہے، بالکل کہا ہے. مجھے ذرا کمپلیٹ کر لینے نا. اس کے اوپر کہا آشیانہ میں جو شہباز شریف صاحب کو بیل دی، اس کے اوپر ابھی تو یہ آنا ہے نا، ابھی تو اس کو ان تمام کیسز کو کورٹ میں آنا ہے. حکومت کا تعلق ہے نا، ہم حکومت کا بڑا کہاں سے تعلق ہے اگر آپ مجھے اجازت دیں. دیکھیے جب عدالتوں کے اندر معاملات جاتے ہیں تب جا کر معاملات سامنے آتے ہیں اور عدالتیں کہتی ہیں، یہ کہنے پہ مجبور ہوتی ہیں کہ مفروضوں پہ مبنی ہے اور اس کے اوپر کوئی شواہد نہیں ہے. اس کے پہلے جو آپ ہمارا میڈیا ٹرائل کرتے ہیں، بھٹی صاحب سمیت جو بیٹھ کے بھٹی صاحب بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، وہ لوٹ گئے، برباد ہو گئے، وہ کر دیا. میڈیا ٹرائل نہیں ہو رہا، ان کے اوپر سوال آپ نہیں اٹھا رہے. نہیں تو علیمہ خان کو پوچھا کسی نے معاملات میڈیا ٹرائل کا سوال آپ اٹھائیں گے؟ یہی تو بات ہے نا، آپ نے اچھا کیا. میڈیا ٹرائل کا کیا فائدہ ہوا؟ علیمہ باجی کو پوچھا، آج تک کسی نے. آج عمران خان صاحب ایک منٹ، آج عمران خان صاحب ٹیکس کے اوپر بڑا بھاشن دے رہے تھے، ٹیکس چوری کے اوپر. ان کو یہ بھول گیا ایک منٹ عمران خان صاحب کو یہ بھول گیا کہ یہ ٹیکس چوری کا لیکچر گھر میں بھی دینا ہے. باجی کو بھی بتانا تھا کہ ٹیکس چوری کی آپ نے، جس کے اوپر آپ کو جرمانہ دینا پڑا، اور آپ بے نامی دار ہیں، آپ کی جائیدادوں کی منی ٹریل کوئی نہیں مانگ رہا. نواز شریف صاحب کی گراں قدر خدمات ہوں گی، انہوں نے واقعی ان کے دور میں پاکستان ایٹمی طاقت بنا، فائن. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب معاملہ ایسٹ بیونڈ مینز کا ہو، جب معاملہ اپنی ویلتھ کو سبسٹینشیٹ کرنے کا ہو، بتانا ہو، اور آپ جواب نہ دے سکے، that does not make you above the law. آپ کو سوال تو آپ نے پوچھا جائے گا. ایک منٹ، ہم above the law نہیں ہے منیب صاحب. آمدن ہماری آپ نے پتہ نہیں کی، اثاثہ ہمارے نام پر نہیں تھا، سزا میں دے دی. ایک منٹ، آپ نے اپنے ہیرے اکٹھے کیے، پوری محنت کی، کروڑوں روپیہ لگایا، اس کے بعد ایک کیس کے اندر کہا کہ کرپشن ہوئی نہیں، دوسرے کے اوپر ہمیں بری کر دیا، اور تیسرے کے اندر کہا ہاں کرپشن میل پریکٹسز ہوئے ہیں، لیکن
پوری محنت کے باوجود کوئی ایک الزام کس کیس میں کک بیک لیا, کون سے کیس کی کمیشن جو ہے انہوں نے کھائی, یہ آپ آج تک بتانے کے لیے, لیکن ہمارا میڈیا ٹرائل وہ کرپٹ وہ فلانے وہ, اور جنہوں نے زکات چوری کی, بدل دیتے, نیب کا قانون بھی بدل دیتے تو آج یہ نہ ہوتا, نیب کا قانون آپ بدل دیتے تو آج یہ نہ ہوتا. آپ لوگ ایک دوسرے کو رگڑنے میں لگے رہے, آپ لوگ اس لیے لگے رہے کہ ایک دوسرے کے خلاف یہ قانون استعمال ہوگا. اچھا چلے ایک بریک لے لیتے ہیں, واپس آتا ہوں میں پلوشا صاحبہ سے بھی پوچھتا ہوں, صاحب سے بھی اور دلیپ صاحبہ سے بھی, معاملات کس طرف جا رہے ہیں, خاص طور پر جس کا اشارہ بھی عظمہ بخاری صاحب نے کیا. ہمارے ساتھ رہیے. دلیپ عباس صاحب, کوئی کامنٹ آن دس, یہ کیونکہ آج اس کا ذکر کیا انہوں نے, وہ مراد سعید صاحب نے ریسنٹلی ایک پریس کانفرنس کی تھی. اب سی پیک سے ریلیٹڈ جتنے میں معاملات ہیں, جب حکومت شروع میں آئی تھی اعتراض ہوا تھا کہ کیئرفلی دیکھنا چاہیے کیونکہ ایک دوست ملک بہت کلوزلی ایسوسیٹڈ ہے ان تمام معاملات سے. ان چیزوں کو سبسٹینشیٹ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. پہلے شاید ود ان دا کیبنٹ پرائم منسٹر کے سامنے وہ ایک پریس کانفرنس کر دیتے ہیں, مراد سعید صاحب کلیریفیکیشن آ جاتا ہے. آپ کو نہیں لگتا حکومت ایسی سچویشن میں بڑی امبیرسنگ پوزیشن میں ہوتی ہے؟ پہلی بات تو یہ کہ یہ جو مراد سعید نے کانفرنس کی تھی اس میں اس نے سب سے پہلی بات یہ کہی تھی کہ یہ میں ساری انویسٹیگیشن کرا کے آیا ہوں, اور آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے اسمبلی میں بھی اناؤنس کیا تھا کہ کچھ لوگ ہیں جو مجھے اپروچ کر رہے ہیں این آر او کے لیے, اور میں کسی کا نام نہیں لے رہی, میں تو اس کی آپ کو بتا رہی ہوں سیکوینس آف دی ایونٹس. اب انہوں نے وہ سارے جو بھی منٹس آف دا میٹنگ تھے اور فائلز تھے وہ ساری, اور پھر انہوں نے کہا کہ جی میں نیب کو دے رہا ہوں, وہ انویسٹیگیٹ کرے گی اس پہ فلی. تو اف اٹس انڈر انویسٹیگیشن اور واقعی اس کے اندر وہ چیزیں جو ہیں وہ صحیح ہیں, تو انویسٹیگیشن کے بعد وہ صحیح ثابت ہوگی. غلط ہیں تو obviously کورٹس ہیں, ہائی کورٹ ہے, جو بھی ہے وہ ریجیکٹ کر دے گا, اس میں تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. بٹ اگر کوئی کیس ہے اور جس طرح سے وہ ساری فائلیں لا کے دکھا رہے تھے, اس کیس کے اوپر انویسٹیگیشن تو بنتی ہے, اور اگر اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے تو ڈیفینیٹلی کسی کو مطلب آپ کے نزدیک اس معاملے, اس تمام معاملے سے اگر اس چائنیز کمپنی کی کلیریفیکیشن جاری ہوتا ہے, اخبارات میں رپورٹ ہوتا ہے, فارمر منسٹر جو ہے حسن اقبال صاحب اس پہ پروٹیسٹ کرتے ہیں, دیٹ ڈز ناٹ پٹ گورنمنٹ ان اینی امبیرسنگ سچویشن. مراد سعید صاحب نے جو کیا وہ ٹھیک کیا, یہ آپ کہہ رہی ہیں, جو میں آپ کی بات سے سمجھ پایا ہوں کہ مراد سعید صاحب انویسٹیگیشن کرا چکے ہیں, میں یہ کہہ رہی ہوں, اور ان کے خیال میں مس مینجمنٹ ہوئی. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ مراد سعید نے اس پہ 6 مہینے لگائے ہیں, اور اس نے یہ مواد اکٹھا کیا ہے, اور اگر obviously چائنیز کمپنی نے اس کو ڈینائی کیا ہے. اب چائنیز کمپنی جو بھی ہے, چاہے چائنیز ہے پاکستانی ہے جو بھی ہے, اگر تو اس پہ کوئی کیس ہوتا ہے تو ریگارڈلیس کہ وہ پاکستانی ہے یا نہیں ہے, یا میرا رشتہ دار ہے کسی اور کا رشتہ دار ہے, انویسٹیگیشن تو بنتی ہے. اگر اس انویسٹیگیشن میں مواد نہیں نکلتا تو اس کے بعد آپ بات کریں کہ جی امبیرسمنٹ ہے کہ نہیں, ابھی تو انڈر انویسٹیگیشن ہے. ٹھیک, اگر یہ بڑی آپ نے اچھی بات کی, ابھی انڈر انویسٹیگیشن ہے, دین سب سے بڑا پوائنٹ یہی ہے نا کہ اگر انڈر انویسٹیگیشن ہے اور کوئی چارجز ابھی سبسٹینشیٹ نہیں ہوئے تو منسٹر صاحب کو پریس کانفرنس کیوں کرنی پڑی اور انہیں کیوں کرنا چاہیے تھا ایسے, یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. شاید اس کی طرف سے آئی تھنک شاید پرائم منسٹر کو بھی یہ بات کسی اسٹیج پہ پسند آئے کہ آپ پہلے پریس کانفرنسز کر دیتے ہیں, بہت سے معاملات ہیں آپ مجھ سے بہتر سمجھتی ہیں بٹوین اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ ہوتے ہیں, وہ جیپرڈائز نہیں ہونے چاہیے. بٹ موونگ آن, پلوشا خان صاحبہ, یہ اپنی جگہ پر معاملات ٹھیک ہیں, لیکن زرداری صاحب نے کہا ہم زیادہ وقت نہیں دے سکتے اس حکومت کو, ہم نے 6-7 مہینے دے دیے ہیں, ٹھیک, اب آپ کریں گے کیا؟ کیا وقت نہیں دیں گے تو آپ کریں گے کیا حکومت کے ساتھ؟ دیکھیے ہم نے کیا کرنا ہے, کریں گے ان کے ساتھ لوگ. اور آج بھی ایز وی آر ٹاکنگ بجلی کی قیمتوں میں شاید تقریباً 2 روپے کا اضافہ ہوا ہے, کچھ 1.5 ماہ پہلے بھی ہوا تھا. مطلب اور جو آپ کے باقی دیگر بل ہیں جن میں گیس ہے اور مہنگائی کا جو ریشو ہے اور فورن انویسٹمنٹ میں جو کمی ہے اور بے روزگاری ہے, یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو کہ کسی احتساب کے سلوگن کے پیچھے چھپ نہیں سکتی. ہاں ضرور کچھ مہینے یہ انہوں نے گین کیا اس سے, لیکن اب جب عدالتوں میں وہ چیزیں جاتی ہیں اور جب عدالتوں میں وہ ان کے الزامات جاتے ہیں تو وہ اڑا دیے جاتے ہیں وہ کاغذ کے پرزے. تو لہٰذا اب وہ کتنے دن چلے گا؟ اب میں دیکھ رہی ہوں کہ آپ یہ اوپر آپ کا یہ ٹکر چل رہا ہے کہ کیا پیپلز پارٹی نیب کے خاتمے کی تحریک چلائے گی. مجھے اس ٹکر کی سمجھ نہیں آ رہی. نیب کے خاتمے سے ہمیں نیب سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. نیب کو فیس کرنے کا آصف زرداری صاحب نے کہا ہے کہ میں جاؤں گا, اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے اسی پریس کانفرنس میں کہ آپ مجھ پہ چھوٹے چھوٹے مقدمے نہ بنائیں, گاڑی کے ٹائر چوری کرنا, ڈیوٹی نہ دینا, آپ نے بنانا ہے تو آپ غداری کا مقدمہ بنائیں.
अब इससे ज़्यादा बड़ी बात वो नहीं कह सकते, और उन्होंने आज कहा है तमाम प्रेस के सामने कि वो हर मुकदमे को फेस करने के लिए तैयार है, क्योंकि ये कोई नई चीज़ नहीं है कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो है ना देखी हो। लिहाजा ये तो वो डरेंगे इससे कि जिन्होंने कभी ये जेलें और ये मसाइल ना देखे हों। ये तो तारीख गवाह है कि ये तो कोई इश्यूज ही नहीं है, इससे बड़ी बड़ी जेलें और फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इफ इट्स सो नॉर्मल तो फिर आपको ये बार-बार ये नहीं कहना चाहिए कि हमें डरा रहे हैं, हमें हरास कर रहे हैं, सिंध हुकूमत के खिलाफ साजिश है। इफ इट्स सो नेचुरल और ये आपको लगता है कि रूटीन मैटर है, इसका हुकूमत कहती है हमारा कोई ताल्लुक नहीं, नैब कर रहे हैं, तो सो बी इट, करता रहे। जरदारी साहब इज कंफर्टेबल, वो कहते हैं कोई मसला नहीं है। मैं मानती हूँ, चले मान लिया कि मैं नहीं कहती कि नैब किसी के इशारे पे कोई बात करे, फिर आप लसानी रंग मत देना। ये अगर जरदारी साहब एक बहुत बड़ी पार्टी के सरबराह भी रहे हैं, वो लसानी रंग क्यों दे इस अरेस्ट को? वो क्यों कहें कि सिंधियों को गिरफ्तार करने के लिए कभी मंगी साहब का जिक्र करें? उनको नहीं अच्छा लगता, वो मुल्क के सदर भी रहे हैं। You should not have said that। इस बात को तो कम से कम बुरा मुल्क के सदर वो रहे हैं, और इसी तरह आज जो स्पीकर हैं वो उठाए गए हैं। मैं आपसे ये कह रही हूँ कि ये इशू नहीं है, नैब का इशू नहीं है। नैब को फेस करने का फैसला कर लिया है, बस वो इशू क्लोज हो गया, मुकदमे फेस करेंगे। अब इसमें कोई ऐसा तो नहीं है ना कि वो कहीं से वो प्लीड कर रहे हो कि हमें छोड़ दें, या उन्होंने आज कहा है मैं फेस करूंगा, मेरे पे इससे बड़ा मुकदमा बना दो। अब गद्दारी के मुकदमे में जिससे मौत की सजा, वो कहते हैं वो बनाओ, मुकदमा दम वाला बनाओ। अब बात वो है ही नहीं, बात ये नहीं है, बात ये है कि अब ये जो डराने का इनका, अब नैब शायद खुद काम कर रहा हो, मैं ये भी मानने को तैयार हूँ, लेकिन मुझे ये बताइए कि इनके वुज़रा, मतलब बड़े तरीन वुज़रा जो इनके कैबिनेट में बैठे हैं, सीनियर तरीन, उधर से लेके छोटे तरीन जो इनके वुज़रा क्यों डराते हैं? प्रेडिक्ट कर लेते हैं कि बाद से पहले सफाया हो जाएगा, फलाना अरेस्ट होगा। ये इस अमल को खुद मुतनाज़े बनाने में ठीक है, अगर उनके मुतनाज़ा बनाने से क्या अमल सारा मुतनाज़ा हो जाता है? प्राइम मिनिस्टर साहब क्यों नहीं लेते एक्शन? और प्राइम मिनिस्टर साहब को एक इंडिपेंडेंट इदारे की हुई कोई भी गिरफ्तारी पर कमेंट क्यों कर रहे हैं? बट ठीक है, प्राइम मिनिस्टर तो शायद बहुत सी बातों पे कमेंट करते हैं, बट यू कैन नॉट स्टॉप पीपल फ्रॉम कमेंटिंग। भट्टी साहब, नैब के गिरफ्तारी होती है, कोई पकड़ा जाता है, प्राइम मिनिस्टर क्यों उस पर बात करते हैं, वुज़रा क्यों बात करते हैं? जरदारी साहब को कोई फिक्र नहीं है, वो कहते हैं पकड़ ले नैब जिसने पकड़ना है। लेकिन मेरा सवाल ये है कि जरदारी साहब ने इसके अंदर वो क्यों बात बार बार करते हैं? आज भी उन्होंने उसको लसानी रंग देने की कोशिश की, क्यों कहा ये बात नहीं करनी चाहिए? वो मुल्क के सदर रहे हैं, फेडरेटिव मुल्क के अंदर नहीं करनी चाहिए थी जरदारी साहब को ये बात, इसको कंडेम करने के लिए कोई तैयार नहीं है। बात यह है कि या तो आप हमें बता दें कि कोई अखबार में इश्तिहार दे दें कि आज के बाद फलां फलां बंदे का नाम जमहूरियत है, आज के बाद फलां फलां बंदे का नाम सिविलियन बालादस्ती है, आज के बाद फलां फलां बंदे को छेड़ा गया तो पार्लियामेंट को छेड़ा जाएगा, और आज के बाद फलां फलां बंदे को छेड़ा गया तो ये 18वीं तरमीम को ख़तरा होगा। अगर ये कोई ऐसा इश्तिहार दे दें तो फिर हमें भी याद रहे कि इसका नाम 18वीं तरमीम है, इसका नाम पार्लियामेंट है, इसका नाम जमहूरियत। देखिए, जमहूरियत खुद इत्साबी का नाम है, जमहूरियत परफॉर्मेंस का नाम है, परफॉर्मेंस और परफॉर्मेंस, पहली बात। दूसरी बात, मुझे बड़ी उज़मा बुखारी साहबा ने घेर घार के मुझ गरीब को दरमियान में ले आया, हालांकि आज मैं नानकों के पिंड के बिल्कुल साइड से गुजरना चाहता था। अब मुझे बताएं मुनीब साहब, मुझे एक सिंपल सी बात बताएं, जब आप जरदारी साहब कहते हैं, जब मुस्लिम लीग नून 2013 का इलेक्शन लड़ती है और कहती है कि इसी चौक पे लटकाएंगे, यही पेट चीरेंगे, स्विस बैंक के जो पैसे पड़े हुए हैं वो डॉलर हमें याद आ रहे हैं, मरसूं कम ना करसूं के नारे लगते हैं, कराची को मैं लाहौर बना दूंगा, लाहौर को मैं पेरिस बना दूंगा। जब जरदारी साहब फरमाते हैं कि ये नवाज शरीफ धरती का नासूर है, दरिंदा है, मुगल बादशाह है, इसे नहीं छोड़ना, इसे छोड़ दिया तो हमें इस मर्तबा अल्लाह भी माफ नहीं करेगा। जब बिलावल कहते हैं मैंने आज तक नहीं कहा, ये मैं फिर रिकॉर्ड पे कह रहा हूं, नहीं सुन ले, नहीं उज़मा साहबा स्टूडियो में बैठी हैं, हम गरीबों को दूर से सुन ले, बारिश का मौसम है। अच्छा, जब बिलावल साहब हमने आज तक नहीं कहा कि शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ या कोई और डायरेक्ट कातिल है मॉडल टाउन का, मैंने आज तक नहीं कहा, मैं डिनाई करता हूं, मैं कहता हूं कि उनका कातिलों का पता चलना चाहिए, मगर इन्होंने यकीनन नहीं कहा होगा। मगर जब बिलावल कहता है कि कातिल आला को हिसाब देना पड़ेगा, किसका? मेट्रो का, आशियाना का, ऑरेंज का। भट्टी साहब, ये जलसों की बातें हैं सर, ये तो सारे करते रहे हैं। भट्टी साहब, ये तो नहीं, प्राइम मिनिस्टर भी करते रहे हैं, इमरान खान साहब भी करते रहे हैं सर।
फिर मेरी बात सुने ना, फिर हमारी भी बातें टीवी की बातें समझ के उस्मा बुखारी साहब आप बर्दाश्त कर जाएं, हमारी किरदार खुशी होती है। मुझे और आपको वोट नहीं मांगना पड़ता भट्टी साहब, हमें तो शायद घर से वोट ना मिले। नहीं, हमारा भी कहें कि हमने रोजी रोटी कमानी होती है, हम भी इनकी बातें दोहराते रहते हैं तो रोजी रोटी कमा लेते हैं, फिर हमें भी इतना मार्जिन दे दें अगर वो जलसों की बातें, वो जनाब स्पीकर जो कौमी असेंबली में बोला था वो सियासी बयान था, तो हमें भी मार्जिन दे दें, हमें भी बयान दे दें। यानी ये तो ज्यादती है ना। और दूसरी बात है, जरदारी साहब को बिल्कुल नहीं करना चाहिए, लेकिन जरदारी साहब के पास है क्या? 18वीं तरमीम है, सिंध कार्ड है, जमहूरियत है, सिविलियन बालादस्ती है, पार्लियामेंट है, परफॉर्म है। भाई आपको तो परसों सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है? उन्होंने कहा कि आपको तो परेशान ही नहीं होना चाहिए। तो बिल्कुल बात भी ठीक है, परेशान नहीं होना चाहिए। 35 अरब का मामला है, कुछ नहीं किया तो कहें कि 35 अरब का मामला है। हाँ, आप वो तो फालूदे वाले को परेशान होना चाहिए। आप आराम से बैठे हैं, आपको सुकून करें, आपको तो इसमें चक्कर ही कोई नहीं है, आपके तो पैसे ही नहीं है, पता नहीं ये किसके पैसे हैं। नहीं, बट तो ये तो इनको परेशान ही नहीं होना चाहिए। अज़मा बुखारी साहबा का मौक़िफ़ जो है वो बहुत बेताब हो रही है देने के लिए। मुनीर साहब आखिरी, मुनीर साहब जो उज़मा साहबा ने जो बात की उसका मतलब ये है कि ये अगर खारिश को कहे एलर्जी तो इनका कबूल, साड़ी खारिश खुरक, यानी इसका मतलब है ये जो करते रहे मंजूर, 80 बने ये किरदार कुशी, यानी ये देखें हाल देखें। चले ठीक है, ये आपका तो दिलचस्प कमेंट है। ब्रेक ले लेते हैं, मैं जरा अज़मा बुखारी साहिबा के पास आऊंगा ब्रेक के बाद। अज़मा बुखारी साहिबा, वो आप तो कंडेम कर देना, जरदारी साहब को ये बातें नहीं कहनी चाहिए। वैसे आजकल आपको जरदारी साहब की बातें बुरी नहीं लगती? देखिए, पहली तो बात यह है, हमें तो किसी की बातें भी बुरी नहीं लगती जी। भट्टी साहब भी मतलब ऐनी खामखा सीरियस हो गए हैं। हमने क्या कहा भट्टी साहब को? आज तक पिछले 1.5-2 साल से हमारा मीडिया ट्रायल चल रहा है, जो दिल चाहता है भट्टी साहब का भट्टी साहब बोल रहे हैं। हमने तो शिकन भी नहीं डाली, अंदाजा करो, हमने तो शिकन भी नहीं डाली। अच्छा भट्टी साहब, 35 साल से हुकूमत है और 1.5 साल आप कबूल नहीं करते। 35 साल से हमने कबूल किया, 1.5 साल आप भी मंजूर कर रहे हैं। इतना भी क्या हो गया भट्टी साहब? गुस्सा ना करें। वैसे भी आपने मेरा नाम ले लेके आप बार-बार मुझे अपने अफकारे आलिया में फिट कर रही हैं, वो तो ना नहीं। आपने खुद गुजारिशात जो की उसका जवाब तो मुझे फिर देना है ना। एक फतवा आप फरमाएंगे तो उसका जवाब वाले जर्री से इरशाद भट्टी को निकाल दे। मैं माजरत चाहता हूं अगर आप मेरी कोई बात भट्टी साहब आप पर्सनल ना ले। अब ये इस तरह मेरी इस्तात के मुताबिक मुझे गुजारिश करने का मौका इजाजत दो। बात ये है कि लॉजिक टू लॉजिक बात कर रहे हैं। मैंने कोई गलत बात इनके बयानात दोहराए हैं, दो अदद और बयानात दोहरा के गलती की है। बादशाह सलामत साहब इजाजत दे दें, इजाजत दे। आपको भट्टी साहब कहने लगा अज़मा बुखारी साहब इजाजत दे दें। मैंने देखिए, मैं तो यहाँ से मैंने तो यही कहा है कि हमने तो कभी शिकन भी नहीं लाई है। आपका जो दिल चाहता है आप कहते हैं, बल्कि मैं तो बड़ी फैन हूँ आपकी गुफ्तगू की, और मैं समझती हूँ कि आप मिसफिट हैं यहाँ पर जर्नलिज्म के अंदर। या आपको एक शोला बयान मुकर्रर होना चाहिए, और या आपको को बहुत अच्छे स्क्रिप्ट लिखने चाहिए, वो बड़ा मजेदार होगा आपके उसके लिए। मेरी यहाँ पे गुजारिश ये है कि जो अगले मुहर्रम में मुझे शेखुपुरा बुला लीजिएगा, मैं मुहर्रम वहाँ पढ़ लूंगा। मुहर्रम में शायद हम आपसे ना पढ़वा सके। मैं सिर्फ एक कमेंट ये करना चाहती हूँ कि ये जो हमें भी याद कर रहे थे ना बहुत सारी चीजें, कुछ भूल गए भट्टी साहब, वो मैं याद करा, वो मैं कह देती हूँ, भट्टी साहब नहीं कह सके। वो था एक डाकू जिसको जो है वो पंजाब का सबसे बड़ा डाकू होना था, जिसने वो आज हमारे साथ हमारा स्पीकर पंजाब असेंबली है। ठीक है जी, आप देखिए बोलने दे, बड़ी साहब बोलने दे, मेरे बड़ी साहब बोलने दे, बड़ी साहब रोज वो कहता हूं। अरे बड़ी साहब ने अपने आर्गुमेंट कंप्लीट करने देना सर। वो मैंने पलवाशा साहबा के पास भी यानी फिर मुझे दरमियान में ले आया। भाई मेरा परवेज भाई से क्या ताल्लुक? मैंने कोई हुकूमत बुखारी साहबा, आप भट्टी साहब को छोड़े, आप अपनी बात मुकम्मल कर दे जल्दी से। मैं देखिए, ये बात ऐसे नहीं है, ये मैंने तो भट्टी साहब को कहा ही कुछ नहीं, पता नहीं वो क्यों इतने जज्बाती हो गए। मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि जब आपने कहा हो, आपने बड़े बड़े बयान दिए हों, आपने कहा हो कि हम जो है वो कातिल हैं MQM वाले, वो आपके साथ बैठ जाएं और उसका जिक्र हम ना करें। फिर यह है कि यही पीपल्स पार्टी जिसको आप हमें सुना रहे थे, इसके बारे में क्या क्या नहीं कहा हुआ। फिर इसी पीपल्स पार्टी के चेयरमैन, डिप्टी चेयरमैन सेनेट को लाइन में लग के जो है वो PTI वाले वोट दें, ये भी हम भूल गए। तो ये बातें देखिए, मैं भी ये कहना चाह रही हूँ कि स्विस बैंकों के अंदर जो पैसे लाने थे ना, हमने तो कहा हम लाएंगे, हम नहीं ला सके। एक वादा आप ये हमारे कप्तान ने भी किया था, उनके अब फाइनेंस मिनिस्टर साहब एक प्रोग्राम में कह चुके हैं कि वो सब ऐसे ही था। उस बयान की कोई हैसियत नहीं है, ऐसा कोई $200 अरब बाहर नहीं पड़ा हुआ जो हमें लेके आना है।
تو ہم تو نہیں لا سکے, آپ اس حکومت سے لے آئیے, انہیں کہیے لے آئیں, وہ جو 200-300 ارب باہر پڑا ہے نا وہ ضرور پلیز لے آئیے واپس. لیٹ می ٹیک اے لٹل فارورڈ. ٹھیک ہے, اب وہ بات ایسی ہوگی کہ ساری سیاسی جماعتیں کرتی ہیں, پیپلز پارٹی کو بھی کوئی بلیم نہیں کر سکتا, پی ٹی آئی کو بھی کوئی نہیں کر سکتا, پی ایم ایل این کو بھی کوئی نہیں کر سکتا. نہیں ٹارگٹ کوئی نہیں, انہوں نے یاد کیا ہے نا, یاد کیا ہے. اور یہ باتیں اندلیب عباس صاحبہ نے نہیں کہی, وہ تو اکنالج کرتے ہیں کہ انہوں نے بہت سے لوگوں کو اپنے ساتھ بٹھایا ہے. ٹورڈز دا ویری اینڈ اندلیب عباس صاحبہ, یہ کیونکہ بار بار یہ کہا جاتا ہے یہ بغض آصف زرداری ہے, بغض مسلم لیگ نون ہے, نواز شریف ہے, یہ احتساب آپ کی نظر میں درست ہے جو پیمانہ ہے اس وقت احتساب کا, یا اس پیمانے کو درست ہونا ہے ابھی؟ دیکھیں یہ بغض کرپشن ہے, اور اس میں اگر ان کی پارٹی ہے یا ہماری پارٹی ہے یا اوپر ہے یا نیچے ہے یا سائیڈ ہے یا پہلے ہے یا بعد میں ہے, یہ بغض سارا کرپشن کا ہے. اور اگر آپ ابھی پارلیمنٹ کو کلک کریں نا تو جو پہلا آپ کو اس کی ویب سائٹ پہ جو جہاں ہم سارے جاتے ہیں اس میں آتا ہے قائد اعظم کی تقریر کہ جی نیشنل اسمبلی کی پہلی تقریر کہ اس پارلیمنٹ نے کیا کرنا ہے, اور آپ کو وہ 3 چیزیں جو انہوں نے کہی ہیں کہ جی یہ 11 اگست والی تقریر ہے کہ کیا کرنا ہے, اس میں سب سے پہلے انہوں نے کہا ہے کہ سیکیورٹی آف دا پیپل, دوسرا انہوں نے کہا کہ کرپشن اینڈ برائبری, تیسرا انہوں نے کہا کہ نیپوٹزم اینڈ جابری. یہ دیکھ لیں جا کے, تو اس کے بعد آپ دیکھ لیں کہ ہم اگر اس کو نہیں کریں گے, چاہے وہ ہماری پارٹی ہے یا کسی اور کی پارٹی ہے, تو پھر ہمارا مقصد وہاں ایگزسٹ کرنے کا نہیں ہے. نیپوٹزم کی بات جو ہے نا تھوڑی سی اندلیب عباس صاحبہ تھوڑا میٹھا زیادہ ہو جاتا ہے نیپوٹزم میں. میں تو مانتی ہوں پی ٹی آئی کو بھی نہیں کہنا چاہیے, تھوڑا میٹھا زیادہ ہو جاتا ہے. اینڈ اٹ شوڈ بی نان ڈسکریمنیٹری. یہ نیپوٹزم کی بات جو ہے نا, اس میں جتنے عمران خان صاحب کے قریبی دوست ہیں جو رہے ہیں, جن کا ان سے بہت قریبی تعلق رہا ہے, وہ کسی نہ کسی طرح سے کوئی مشیر ہے, کوئی ایڈوائزر ہے, کوئی کیا ہے, عمران خان صاحب نے بھی نوازا ہے. اور نیپوٹزم پھر اور کیا ہوتا ہے, آپ بے شک جسٹیفائی کرتے رہیں کہ وہ بڑے میرٹ پر آئے ہیں, بٹ پیپل ول آلویز سے کہ یہ نیپوٹزم ہے. تو نیپوٹزم کے معاملے میں تو نہ ہی چھڑا جائے. کرپشن کے بارے میں منیب, سارے جو آپ, میں منسٹری آف فارن افیئر سے شروع ہو جائیں کل اور میرے ساتھ آ جائیں, 5 ہم نے ایمبیسڈرز چینج کیے ہیں. جو یو ایس میں لگا تھا وہ کون تھا, وہ خاقان عباسی کا کیا تھا, مجھے یہ بتائیں. اور اس کے بعد آپ مجھے بتائیں 5 ایمبیسڈرز ہم نے چینج کیے, ایک کسی نے لفظ کہا ہے کہ وہ ایمبیسڈر میرا رشتہ دار یا خان صاحب کا رشتہ دار یا کوئی ہے, اور اس سے پہلے جو ایمبیسڈر تھے اس کے بارے میں آپ نے پروگرام کر کے ہار ہو گئے. 5 اور یو ایس میں لگایا, اور یو ایس کے ساتھ جو ریلیشن شپ تباہ ہوئی, جو فورن پالیسی کا پیراگراف ہوا, ہم نے 5 ایمبیسڈر لگائے ہیں. مجھے بتائیں ایک بندے کا بتائیں کریئر ڈپلومیٹ نہیں ہے, ایک کا بتائیں کہ ہم تو وزیر کا, میں تو آپ کو وزیروں کا بتا رہا ہوں, ایک کا بتائیں میرا جاننے والا ہے, ایک کا بتائیں مجھے. میں تو آپ کو وزیروں کا بتا رہا تھا نا, وہ بات وہ انہوں نے غلط کیا تو بہت غلط کیا ہوگا. کیا وہ کوئی نو جسٹیفیکیشن فار دیٹ منسٹیریل پوزیشن پہ بیٹھا ہوا ہے, کیا وہ زلفی بخاری صاحب, زلفی بخاری صاحب بار بار سب کہتے ہیں, زلفی بخاری صاحب is not a minister, he is an assistant. ٹھیک, special assistant, they are not ministers, special assistant, they are not ministers, یہ لفظوں کا ہیرا پھیرا, they are not ministers, ارے چلے ٹھیک ہے, and they are not public office holders. کیا اچھا منیب مجھے بتاؤ یہ پبلک آفس ہولڈرز ہیں, مجھے بتاؤ. نہیں آپ پبلک آفس ہولڈر کی بڑی دلچسپ ڈیفینیشن آپ نے دے دی ہے. اور میری بات سنیں, مجھے یہ بتائیں کہ پی آئی اے سے لے کے پی ٹی وی میں بتائیں, مجھے بتائیں پاک سٹیل میں بتائیں, کسی ادارے میں انہوں نے بندہ میرٹ پہ لگایا ہو, مجھ آج تک بتائیں. آپ پروگرام کرتے رہے. بالکل, ہم تو آپ کی بات, میں تو آپ کے سٹینڈرڈ کے اوپر جا رہا ہوں. مجھے بتائیں نیشنل بینک میں ابھی جو لگایا ہے, نیشنل بینک میں جو ابھی ہیڈ لگایا, مجھے بتائیں کیا وہ میرٹ ہے پہ ہے کہ نہیں ہے. اندلیب عباس صاحبہ, میرا تو سوال یہی ہے نا کہ غلط, وہ تو پرانا پاکستان ہے, تو لوجک پہ بات کریں, وہ تو ہے ہی غلط, وہ تو ہے ہی غلط, وہ تو ہے ہی غلط. یہ تو میرا شعبہ ہے. آپ بات نہیں کہا, آپ زلفی بخاری صاحب کی بات نہیں کرتے. یہاں جواب یہ ہے, میں نے نیپوٹزم کی بات کی تھی. بندہ بتاؤں گی, مسلم لیگ والا نمبر بتاؤں گی, اب آپ سننا نہیں چاہتے. نہیں, میں بالکل سننا چاہتا ہوں. چلے ٹھیک ہے, اس کے اوپر بھی پروگرام کر لیتے ہیں, ایسے کرتے ہیں, اس کے اوپر بھی پروگرام کر لیتے ہیں. کیپٹن نجاز تھا پہلے, آپ کو یاد ہوگا پی آئی اے کا, جی بالکل, کیپٹن نجاز تھا. کیپٹن نجاز کون تھا,
जब पीपल्स पार्टी के जमाने में, उसके बाद बताएं शुजात अजीम, मेरा ये उसके आर्गुमेंट बाद ही जो नहीं है, कोर्ट मेरा मार्शल ये आर्गुमेंट ही नहीं है कि ये ठीक सारे थे। मैं आपको बताती हूँ ये बिल्कुल गलत होंगे, यू आर एब्सोल्युटली राइट, ये गलत होंगे, इन्होंने नेपोटिज्म की होगी। ऑल आई एम सेइंग इज इस मुल्क में बड़ी ब्लेटेंट वायलेशंस आज भी हो रही है। बंदे लगाए हमने, वो सिर्फ प्रोजेक्ट मिला है, बस और कुछ नहीं। चले ठीक है, फाइन, फिर हम इसके ऊपर भी प्रोग्राम कर लेते हैं। चले इसके ऊपर भी प्रोग्राम कर लेते हैं। बैंक्स देख लें, सारे हेड्स देख लें, आजा मेरे पास एक प्रोग्राम कर ले। चले, ये बुग़्ज़ करप्शन में सब कुछ हो रहा है, किसी के खिलाफ कुछ नहीं है। पलवशा खान साहिबा, किसी को पर्सनल नहीं लेना चाहिए इस एहतसाब के म्यार को, ये कहना है दलीब अब्बास साहिबा का। देखिए, बात दरअसल ये है कि अभी कहा जा रहा था जरदारी साहब परेशान हैं। जरदारी साहब ना पहले परेशान हुए हैं ना अब परेशान हैं। मैंने आपसे पहले कहा ये कोई ऐसी नई चीज़ नहीं है जो ना देखी हो। परेशान वो होता है जिसके लिए नई चीज़ हो। लेकिन परेशान कौन है? परेशान वो हैं जो धमकियां लगाते हैं कि मैं वज़ीर आज़म हाउस छोड़ के जा रहा हूँ, जो NRO देगा वो गद्दार होगा। फिर ब्रिगेडियर एजाज शाह जो मुशर्रफ का आला कार था, उसके जलसे में उसका हाथ पकड़ के वो जनरल मुशर्रफ के लिए जो है वो उनको सलवाते सुनाते हैं, और वो ये भूल जाते हैं कि वही जनरल मुशर्रफ हैं जो ऑन रिकॉर्ड हैं, जिन्होंने कहा, उनका ऑन रिकॉर्ड मुबशर लुकमान के साथ वो इंटरव्यू है कि ये 100 सीटों की मेरे से मांगने आए, और 100 सीटें मैंने जब देखा तो ये 2 से 4 सीटों की इनकी ऑन ग्राउंड थी हैसियत, तो 100 सीटों से मैंने इनकार किया। ये जनरल मुशर्रफ खुद कहते हैं, और आज उसी जनरल मुशर्रफ को वो NRO के बाद गद्दारी का वो कह रहे थे कि गद्दार हैं। परेशान वो हैं जिन्होंने ये जो करप्शन का मातम जारी रखा कई साल, उसके बाद जब कोर्ट्स में एविडेंस गई तो वो रद्दी के टुकड़ों की तरह उड़ा दी गई। परेशान वो हैं, और परेशान वो हैं जो अपने ये ऑपोजिशन को डराते थे जेलों से, और आज हालात ये हैं कि आज मियाँ नवाज शरीफ जो हैं वो कहते हैं, ये उन्हें कहते हैं कि अस्पताल चलो, वो कहते हैं मैंने जेल जाना है। अब मुझे बताइए आपके पल्ले क्या रह गया है? अब क्या चीज़ पीछे रह गई है कि जिसकी बेसिस पर आप ये मजीद अब आए हैं? वो वक्त जब आप हिसाब देंगे, आप बताएंगे कि कहाँ से लोग बिजली के बिल देंगे, आप बताएंगे कि ये गैस के बिल, इनकी प्राइस हाइक कब खत्म होगी, आप बताएंगे कि ये जो रुपए का हाल है और इकोनॉमी का हाल है, क्या आप बताएंगे कि पाकिस्तान के किस तरीके से मोदी के उस अटैक के पुलवामा के चंद घंटे बाद पूरी दुनिया जो है वो उसके साथ खड़ी हो गई है। इसके ऊपर पॉइंट रेज नहीं करना चाहिए कि जी नैब क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा। के मातम के पीछे नहीं छुपा जा सकता। मैं बात ये ना, फिर आपको इसके ऊपर एतराज नहीं करना चाहिए। अगर आप अदालतों का सामना करने के लिए तैयार है, नैब का सामना करने के लिए तैयार है, तो फिर इसका शोर भी नहीं होना चाहिए कि वज़ीर आज़म ने क्या कह दिया, वज़रा ने क्या कह दिया, इसके ऊपर बात ही नहीं होनी चाहिए। फिर आप बिल्कुल जहां गलत बात होगी उस पर जरूर पॉइंट आउट करेंगे। वज़रा का कोई काम नहीं है नैब की किसी भी कार्रवाई पे कोई बात कहने का। दूसरी बात मैं आपको ये कह रही हूँ कि जब जरदारी साहब ने कह दिया मैं फेस करूंगा, तो अब इसमें से मतलब क्या निकालना है, किस कब्र में से कौन सा मुर्दा निकाल के लाना है? जो आप ले आए हैं वो उसको फेस करने को तैयार है। ठीक हो गया। मियां नवाज शरीफ भी फेस कर रहे हैं, वो भी फेस कर रहे हैं, और ये भी फेस करेंगे, और जितनों पे आप बनाएंगे वो फेस करेंगे। यहाँ से कोई भाग तो नहीं रहा, सब यही है। तो अब आप ठीक है, मैदान भी हाजिर है, घोड़ा भी है। ठीक हो गया। टुवर्ड्स द वेरी एंड, भट्टी साहब कंक्लूडिंग रिमार्क, ये बुग़्ज़ करप्शन में है, और मामलात अगर नेपोटिज्म के हो, हुकूमत, मौजूदा हुकूमत उसके अंदर फॉल नहीं करती, मौजूदा हुकूमत मेरिट पर काम कर रही है। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ये सिस्टम करप्ट है, हर पार्टीज में करप्शन है, और सारों ने, मैंने वही कहा ना कि ये जो सारे कहते हैं, मैं तो इसके हक में हूँ कि देखो जमहूरियत को खुदा के लिए ना वो क्या करो, उसको जमहूरियत को बदनाम ना करो। जमहूरियत बड़ा खूबसूरत पार्लियामेंट्री निज़ाम है, बाहर दुनिया में जब हम देखते हैं तो आंखें खुल जाती हैं। यहाँ के जमहूरियत पसंद, वो एक्चुअली हैं ही जमहूरियत पसंद, और ये ऐसा ही है मुनीब भाई, जैसे आपने मुगल आजम फिल्म देखी थी, कितनी अच्छी अदाकारी की दलीप कुमार ने, वो शहजादा सलीम बना हुआ था, कितनी अच्छी मधुबाला ने अदाकारी की, लेकिन आप उनको कह देंगे कि ये शहजादा सलीम असल में यही है, नहीं कह सकेंगे, अदाकार था वो जस्ट। तो ये जमहूरियत के अदाकार भी बुरे हैं, इनका यही दुख है कि इनसे अदाकारी भी अच्छी नहीं होती जमहूरियत की। एक जगह पे कुछ और कहते हैं, दूसरी जगह पर और कहते हैं, ये सारे कंप्रोमाइजेस करते हैं। ये क्या कहते होते थे MQM के हवाले से, ये परवेज इलाही के हवाले से क्या कहते होते थे, ये इलेक्टेबल्स के हवाले से क्या कहते होते थे, ये क्या कहते होते थे इनके बारे में कि ये जो हमारे ये जो $100 अरब तो $200 अरब तो IMF कोई भी नहीं है। ये इनका दुख यही है, अल्हम्दुलिल्लाह दुख यही है कि हम हर मर्तबा लुटे जाते हैं, ये हर मर्तबा लूट लेते हैं, और बड़े खूबसूरत। अब कहते हैं जरदारी साहब तैयार है भाई, मैं कल हार लेके आऊंगा, तैयार है भाई, क्यों नहीं तैयार होना?
भुगतो जो किया है उसको भुगतो। नहीं आज परवेशा साहबा नवाज शरीफ साहब की तारीफ कर रही हैं कि वो जेल नहीं जा रहे। अंदाजा करो खुदा का हम क्या सुन रहे हैं यार इस दुनिया में। एक वक्त क्या आएगा, दुनिया में सुन रहे हैं। एक वक्त उस्मा साहबा जरदारी साहब की तारीफ, परवेशा साहबा नवाज शरीफ साहब की तारीफ, एक वक्त आएगा शायद नदीम अब्बास साहबा भी करेंगी। अल्लाह खैर बेड़े पार भाग लगे रहे, भाग लगे रहे। इमरान खान की तारीफ करने के लिए भी कुछ लोग हैं, कोई बात नहीं चले कोई नहीं, नदीम अब्बास साहबा है वो असली पीटीआई की रुकन है और वो शायद वक्त आएगा तो वो हर तरह का इंतजार उन्होंने किया भी है, करेंगे भी। बहरहाल प्रोग्राम मुझे खत्म करना है। मैं बहुत शुक्रिया अदा करूं नवाज साहिबा का, परवेशा खान साहिबा का, आज़मा बुखारी साहिबा का और इरशाद भट्टी साहब का। एहतसाब का मयार क्या है, क्या नहीं होना चाहिए, हमने इसके ऊपर एक डिबेट भी की। सवाल उठाए, जवाब आपने सुने, फीडबैक आपने देना है। प्रोग्राम देखने का बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।